ہے اور उसके बाद पूरा मुल्क ही हमारा तबाह हो जाए और हम इस काबिल ही ना रहें कि हम उसके बाद दोबारा जिंदा भी रह सकें या नहीं. न्यूक्लियर ब्लास्ट इफेक्ट्स होते हैं, यानी जहां ब्लास्ट होता है उसकी एक तकलीफ होती है. दूसरा फॉल आउट इफेक्ट्स होते हैं, यानी रीजन में अगर न्यूक्लियर एक्सप्लोजन होता है तो उसकी जो रेडियो एक्टिव डस्ट आती है, पूरे मुल्क में रेडिएशन आती हैं, उनको सस्टेन करने के लिए भी सलाहियतें चाहिए होती हैं. बड़े बड़े तमाम ममालिक ने जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी रखते हैं उन्होंने न्यूक्लियर सर्वाइवल कैपेबिलिटीज भी डेवलप, मतलब इनके आफ्टर इफेक्ट से किस तरह डील किया जाए. यानी चाइना में हाल ये है कि पूरा बीजिंग का शहर चंद मिनट में अंडरग्राउंड जा सकता है. करोड़ों की आबादी का शहर है, उन्होंने पूरे मुल्क को खोद खोद के टनल्स बनाए हुए हैं. उसके अंदर हर मुल्क के अंदर उन्होंने न्यूक्लियर सर्वाइवल कैपेबिलिटी रखी हुई है. देखिए होता यह है कि अगर एक एक्सचेंज इमिनेंट हो जाए, यकीन हो जाए कि अब न्यूक्लियर एक्सचेंज होने वाला है, अगर न्यूक्लियर सर्वाइवल कैपेबिलिटी नहीं है किसी कौम के पास, फिर हुकूमतें कोलैप्स कर जाती हैं, सरेंडर कर जाती हैं. इसलिए कि उनको पता है कि अगर एक्सचेंज हुआ तो हमने सब नहीं तबाह हो जाना. न्यूक्लियर सर्वाइवल कैपेबिलिटी जब कौमों के पास होती है तो फिर वो कॉन्फिडेंट होती है कि एक पड़ भी गया हमें तो कोई बात नहीं, विल स्टिल सस्टेन, हम दुश्मन से मुकाबला भी करेंगे, अपनी इज्जत और आबरू का सौदा नहीं करना पड़ेगा. So we're talking about missile defense system. मिसाइल डिफेंस सिस्टम की इतनी भी एक वन ऑफ दोज एस्पेक्ट्स, लेकिन बियॉन्ड दैट इट इज दी सर्वाइवल कैपेबिलिटी कि अगर हमारे ऊपर स्ट्राइक होती है या रीजन में कोई स्ट्राइक होती है. देखिए हालात अब इस तरीके से बन रहे हैं कि यूएस चाइना कॉन्फ्रंटेशन इनएविटेबल है. 5 साल में हो, 6 साल में हो, 10 साल में हो, इट इज इनएविटेबल. वेरी स्कैरी थॉट. इट्स अ स्कैरी थॉट, बट वी लिव इन अ स्कैरी वर्ल्ड. सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी हुई है ना, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर भी हुई है. उस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद कम से कम 6 करोड़ इंसान आपस की जंगों में भी मरे. दुनिया में ये रियलिटीज ऑफ लाइफ है. इंसान सिर्फ खुशफहमी में रह के अपने आप को इग्नोर नहीं कर सकता. वी लिव इन अ वर्ल्ड वेयर न्यूक्लियर एक्सचेंज इज ऑलमोस्ट इनएविटेबल नाउ. प्रोएक्टिव होना पड़ेगा इस पे. सो दिस वाज वन ऑफ दोज एस्पेक्ट्स दैट वी नीड टू डू. नंबर द मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, देखिए जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है हमारे तमाम दुश्मनों की, इस वक्त पूरी दुनिया का जो निजाम चले, इकोनॉमिक सिस्टम हो या पॉलिटिकल सिस्टम हो या ज़ायनिस्ट आइडियोलॉजी हो, इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी इसराइल है, तल अवीव है. ये बात हम पहले डिफाइन कर चुके हैं. अमेरिकन तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कितना छोटा मुल्क इसराइल अमेरिका जैसे मुल्क की इतनी बड़ी फॉरेन पॉलिसी कंट्रोल कर रहा. जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है हमारे खिलाफ की साजिशों की, वो इसराइल है. हमें उसी खैबर सोल्यूशन पर जाना पड़ेगा कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मुसलमानों ने फतेह मक्का से पहले डिप्लॉय किया था, और जिसको हम डिस्कस कर चुके हैं कि जब खैबर फतह किया गया तो मक्का बगैर लड़े फतह हो गया. खैबर आज का इसराइल है. हमें हर हाल में डिक्लेयर पॉलिसी के तौर पर इसराइल को अपना एक नंबर 1 एनिमी अलॉन्ग विद इंडिया डिक्लेयर करना चाहिए एज अ डिक्लेयर्ड पॉलिसी. हमारी कोई दोस्ती उसके साथ होने का कोई सवाल नहीं है, कोई पॉसिबिलिटी नहीं है. Isn't it enough that we don't recognize Israel? देखिए they don't recognize us also, but they wage attacks on us. लेकिन वो हम पे हमले करते हैं, हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम को अटैक करते हैं. इस वक्त पूरा इंडिया, खासतौर पे कश्मीर, पूरी अफगानिस्तान की तरफ से बुरी तरह हमारे खिलाफ प्लानिंग कर रहे हैं. हमारे प्रेसिडेंट को उन्होंने कत्ल कराया, जो हमने कहा कि जनजिया का जो क्रैश कराया अलॉन्ग विद ऑल्सो मेनी ऑफिसर्स, और ना जाने कितनी साल से हमारे खिलाफ वो कर रहे हैं. देखिए उनकी जिंदगी और मौत का मसला है कि पाकिस्तान को तबाह करना है. हमारी भी जिंदगी और मौत का मसला ये है कि हमने उनको थ्रेट करके रखना है. इन केस ऑफ एनी थ्रेट वी शुड ऑल्सो अटैक. वो जो 84 में हमने पॉलिसी डेवलप की थी कि पाकिस्तान पे अटैक आया तो हम दिल्ली और तलवी अंडर प्रेशर. आपका कहने का मतलब है अंडर प्रेशर, नॉट जस्ट अंडर प्रेशर. देखिए अगर वो दिल्ली में आके और कश्मीर में आके इंडिया की मदद कर सकते हैं तो हम अपने फोर्सेस को सीरिया और इजिप्ट और लेबनान और जॉर्डन क्यों नहीं भेज सकते उनको अंडर प्रेशर लाने के लिए? किसी मुसलमान मुल्क ने हमारी मदद की नहीं है. मुसलमान मुल्क बेचारे मदद करने के काबिल भी नहीं है, हम मदद करने के काबिल हैं उनकी. एंड वी शुड डू दिस, वी शुड हैव दिस कॉन्फिडेंस दैट वी शुड हेल्प देम. हमें किसी से कोई मदद की तवक्को नहीं है. ये हमारे छोटे बच्चों और भाइयों की तरह है जो बेचारे किसी काबिल नहीं है अपनी मदद करने की. अल्लाह ने हमें न्यूक्लियर वेपन दिया है, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हमें दी है, मिसाइल पार हमारे पास है. अल्हम्दुलिल्लाह 6 लाख की स्ट्रॉन्ग आर्म फोर्सेज हमारी हैं, 16 करोड़ की आबादी हमारे पास है. वी आर द बिगेस्ट मुस्लिम कंट्री ऑल्सो अपार्ट फ्रॉम हैविंग न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी. देखिए यही पे हमारी डिप्लोमेसी की स्ट्रेंथ आती है. जब तक कि हम खैबर सोल्यूशन डिप्लॉय नहीं करेंगे. खैबर सोल्यूशन का मतलब है कि वी थ्रेट इसराइल एज वी शुड थ्रेटन देम, एंड इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम वी शुड नॉक देम आउट ऑल्सो. क्योंकि अगर हमने ये नहीं किया तो वो हमारे खिलाफ साजिशें जारी रखेगा. इन दुश्मनों को रोकने का सिर्फ एक तरीका कि वी टेल देम वेरी क्लियरली, जो 84 में हमने किया था, वी डोंट केयर कहां से अटैक आता है, व्हाट वी केयर इज विल हिट यू बैक. और फिर इनका दिमाग ठीक रहेगा, क्योंकि वरना इसके अलावा उनको मानने वाले नहीं है. ये वो फंडामेंटल एस्पेक्ट्स हैं कि जो हमको अपनी डिफेंसिव और सिक्योरिटी फॉरेन पॉलिसी में इमीडिएटली तब्दील करने. नाउ अलॉन्ग विद दिस वी ऑल्सो हैव टू रीडिफाइन आवर अफगान पॉलिसी. हमने जो 8 साल में गलतियां की हैं उनको अब इमीडिएटली, अब कोई वक्त नहीं है हमारे पास कि मजीद डिले करें. वी हैव टू करें. पाकिस्तान में नेशनल सिक्योरिटी क्राइसिस बना हुआ है कि पाकिस्तान में जिस तरह सुसाइड बॉम्बिंग्स हो रही हैं, जैसे हमले हो रहे हैं, जैसे मामलात हो रहे हैं, इसको हमारे यहाँ के एनालिस्ट, हमारे यहाँ के सियासतदान इतनी अहमकाना बात कर रहे हैं ये कहकर कि ये हमले सिर्फ ट्राइबल एरियाज में, ट्राइबल एरियाज से आ रहे हैं, इसलिए हो रहे हैं कि वो इंतकाम लेना चाहते हैं कि आर्मी ने जाके ट्राइबल एरियाज पे कुछ हमले कर दिए थे. मामला इतना सिंपल नहीं है.
there is complex ideology within the Muslims also. جو تکفیری آئیڈیالوجی جس کا ہم نے ذکر کیا ہے، جس نے عالم اسلام کے خلاف اعلان جنگ کیا ہوا ہے، وہ صرف ٹرائبل ایریا پہ حملے کا بدلہ نہیں لے رہے ہیں. ان کی آئیڈیالوجی یہ ہے کہ امت مسلمہ کو ہم نے اعلان جنگ کر کے تباہ کرنا ہے، اور وہ انوائرمنٹ کریٹ کرنی ہے کہ پاکستان پر حملے آ جائیں دشمن کی طرف سے، تاکہ اس ماحول میں، اس کیوس میں، اس کرائسس میں وہ کیوٹک آئیڈیالوجی سروائیو کرتی ہیں. پھر اس آئیڈیالوجی کو اسرائیلیز اور انڈین ایکسپلائٹ کر رہے ہیں پیچھے سے. مسئلہ صرف انتقام کا نہیں ہے. اگر ہم فوجیں ہٹا بھی لیں ٹرائبل ایریا سے تو یقین کیجیے گا یہ حملے نہیں ختم ہوں گے. اس لیے نہیں ختم ہوں گے کہ دشمن کے منہ کو خون لگ چکا ہے. وہ دیکھ چکا ہے کہ مسلمانوں میں بھی ڈیوینٹ گروپس کریٹ کر کے، مسلمانوں میں بھی گمراہ عقیدے پیدا کر کے یہ مسلمانوں کے اندر تباہی پھیلا سکتے ہیں. افغان طالبان یہ نہیں ہے. افغان طالبان نے پاکستان کی ریاست کے خلاف اعلان جنگ نہیں کیا. تو افغان طالبان کو ہمیں بالکل آن بورڈ لانا پڑے گا. ویری کیٹیگوریکلی ہم جو غلطیاں 8 سال میں کرتے آئے ہیں کہ ہم نے افغان طالبان کے ساتھ بھی اسی طرح جنگ کی ہے جس طرح ہم نے ان ڈیوینٹ آئیڈیالوجیز کے ساتھ کی ہے. اس کو فرق کرنا پڑے گا. پاکستان کو افغانس کو ریکگنائز کر کے افغان طالبان کو ایز اے لیجیٹیمیٹ اینٹی ان افغانستان کے باقاعدہ افغانستان میں ان کی حیثیت ہے، اور دونوں طرف کو ہم ساتھ بلائیں، دونوں کو ملائیں، چلیں بات کرو آپس میں، اپنے مسئلے حل کرو. ہم کسی کی سائڈ نہیں لینا چاہتے، نہ ہم کسی کو مل کے کسی کو ماریں گے، نہ ہم ناردرن الائنس کا ساتھ دیں گے طالبان کو قتل کرنے کے لیے، نہ ہم طالبان کا ساتھ دیں گے ناردرن الائنس کا تختہ الٹنے کے لیے. تم آپس میں اپنے معاملے طے کرو. We can stay neutral. We can stay neutral and we should stay neutral. کیونکہ اب وقت آیا ہے کہ ہم امریکنز کا ساتھ دینا بند کریں خرافات میں، کیونکہ یہ ہمارا نیشنل سیکورٹی کرائسس بن گیا ہے. وہ امریکن جو ہر آڑے وقت میں ہمارا ساتھ چھوڑ کے چلے گئے ہیں، وہ امریکن جو جن کی امبریلا کے نیچے اسرائیلیز اور انڈینز ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، ہمیں کس کی بددعا لگی ہوئی ہے کہ اب خام خواہ امریکن کا ساتھ دینے پہ تلے ہوئے ہیں. اٹس ٹائم دیٹ وی اسٹاپ. بس ہو گیا، اب اور نہیں کرنا ہم نے. سو دس از ون آف دوز امپورٹنٹ ایسپیکٹ جو کہ اب چونکہ پاکستان میں حکومت سازی ہونے والی ہے، نئی حکومت نے آنا ہے، یہ سارے ایلیمنٹس ہیں جو پاکستان کو درست کرنے ہیں. اب دیکھیے ایک بہت بڑا ایسپیکٹ جو پاکستان کو، جس طرح ہم نے بات عرض کی کہ ایک طرف تو یہ ہے کہ ہم پاکستان اپنا ایک اسلامک سیکورٹی بلاک بنائیں. ہم جب یہ اسلامک سیکورٹی بلاک بناتے ہیں تو ہماری اپنی ورتھ اور ویلیو میں اضافہ ہو جاتا ہے. دنیا مانتی ہے، پھر دنیا مانے گی پھر اس بات کو کہ پاکستان از آلسو اے لیڈر آف 57 کنٹریز. 57 نہ ہو، 5 ہوں، 10 ہوں، 15 ہوں، کچھ ملکوں کو تم ساتھ ملائیں نا اپنے ریجن میں، ان کا ایک کلیکٹو سیکورٹی ارینجمنٹ کریں. اور دین پاکستان ہیو این آپشن کہ آپ نیٹو سے نیگوشیٹ کریں یا SCO سے نیگوشیٹ کریں. ہمیں کلیکٹو اس وقت جو حالات ہیں، جو اس وقت دنیا کی فارم بن رہی ہے، اس میں اب کوئی شبے کی بات نہیں رہ گئی کہ پاکستان کو SCO کا ممبر بن جانا چاہیے. یعنی جو ہمارے نیبرہڈ کا کلیکٹو سیکورٹی ارینجمنٹ ہے یہ ہمیں سوٹ کرتا ہے نیٹو کے مقابلے. جیسا وقت ہوا ایک بریک کا، ہم حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو براس ٹیکس. آر کلیکٹو سیکورٹی ارینجمنٹ ود SCO. یہ دیکھیے، جب یورپ کے تمام ممالک اتنی ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس ہونے کے باوجود اور نیوکلیر پاورز ہونے کے باوجود بھی ایک کلیکٹو سیکورٹی ارینجمنٹ نیٹو میں شامل ہیں، تو ہمیں کیا پرابلم ہے کہ ہم نہیں ہو سکتے؟ پاکستان کے ہمسائے میں چائنا